आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन ग्रामी, मैं इमदाद हुसैन हाशमी झंडीर आपकी खिदमत में जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है वीकली हॉरोस्कोपी 17 जनवरी टू 23 जनवरी 2025, 17 जनवरी से लेकर 23 जनवरी 2025 कैसा रहेगा ये हफ्ता इन 4 बुर्जों के लिए। सैगिटेरियस, कैप्रिकॉर्न, एक्वेरियस एंड पाइसेस। कैसा रहेगा ये हफ्ता कौस, जद्दी, दिल और हौद के लिए। तो चलिए चलते हैं बुर्ज कौस की तरफ। बुर्ज कौस वालों होशियार रहो, मैं भी कौस हूं। आपकी शख्सियत, हैसियत मुतासिर है, लोग आपसे नफरत करेंगे खामखा। आप बड़े गुस्से वाले हैं, अपने कौल फैल तहरीर तकरीर में एहतियात करें। सियासी मजहबी गुफ्तगू से भी दूर रहें, नापसंदीदा लोगों और नापसंदीदा जगहों पर ना जाएं। आपके ज़राए आमदनी ज़बरदस्त रहेंगे, यकीन करो ये बिल्कुल ऐसे ही है। अभी से भी मेरे ज़राए आमदनी ज़बरदस्त हो गए हैं, आमद ही आमद आ रही है। अल्लाह ताला रहमत करे हर मुसलमान पर। तो आपको मुख्तलिफ ज़राए से आपको मुफ्त दौलत भी मिल सकती है। इसके अलावा आपके अजीज रिश्तेदार, ससुराल रिश्तेदार, बहन भाई आपका साथ दे रहे हैं। और इसके अलावा अंदरून मुल्क आपके सियासी, समाजी, इक्तिसादी सफरों में भी आपको कामयाबी मिल रही है। कौस बुर्ज वालों को खबरदार, बुर्ज हौत वाले, कोई सवारी मत लेना, आपकी सवारी तबाह हो सकती है, उसका एहतियात करना। मैंने भी अपनी कार के टर्मिनल खोल के रखे हुए, कहीं आग ना लग जाए, तबाह ना हो जाए, इसलिए। इसके अलावा नई सवारी का हसूल मुमकिन नहीं। और आपने अगर जमीन जायदाद में कोई इन्वेस्ट की तो आपको नुकसान आएगा, इसलिए कोई ज़राअत, खेत, बाग, फसल काश्त करने से भी गुरेज करें या फिर वज़ाइफ अदा करके करें। हामला खवातीन जो हैं उनको खतरा है। और बुर्ज कौस वालों की जो जवान औलाद है उनके रोज शब चेक करें, वो भी आपको परेशान कर रहे हैं। उनकी जॉब, मंगनी, शादी भी आपको डिस्टर्ब कर सकती है। आपकी मंगनी टूट सकती है बुर्ज कौस वालों की। इसके अलावा इनकी किस्मत जो है इनसे रूठ सकती है, इसलिए सट्टा, जुआनदादा, प्राइज बॉन्ड, लॉटरी के कामों से दूर रहे। कौस बुर्ज वालों को मुलाजमती तरक्की मिलेगी, सरकारी नौकरी लेना चाहते हैं तो मिलेगी, लेकिन बीमारी से भी इनको मुकम्मल निजात मिलेगी। सेहतमंद होंगे इंशाअल्लाह ताला कौस बुर्ज वाले। मैं भी कौस हूं, अल्लाह ताला मुझे भी सेहत अता फरमाए रसूल अल्लाह के सदके। हर मुसलमान को सेहत अता फरमाए रसूल अल्लाह के सदके। बुर्ज कौस वालों के दरमियान और उनके मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई आ सकती है, इसलिए मियाँ बीवी के दरमियान शक व शुबहात से दूर रहें और कौल फैल तहरीर तकरीर में एहतियात करें। शराकती कारोबारी दोस्त भी आपके साथ नाराज हो सकते हैं, शराकती कारोबारी मुआहदा टूट सकते हैं, शराकती कारोबार में नुकसान आ सकता है। आपकी तोयशुदा निकाह, शादी, मंगनी टूट सकती है, इसमें बहुत एहतियात करें। आप पर कौस बुर्ज पर छाए मौत के बादल हट जाएंगे, बेगुनाह कैद हैं तो रिहाई मिलेगी, केस मुकदमा से बरी होंगे, डूबी रकम वापस होगी, कर्ज मार्ज से निजात मिलेगी, कर्जा की हसूली वसूली अदायगी में आसानी होगी। बैरून मुल्क जाने के रास्ते बंद हैं। माँ की सेहत खराब हो सकती है, अल्लाह मेरी माँ को हिफ्ज़ अमान में रखे रसूलुल्लाह के सदके। हर एक की माँ को अल्लाह रसूलुल्लाह के सदके हिफ्ज़ अमान में रखे। मज़हब से दूरी इख्तियार करोगे। और मैं भी नमाज जो ना घर में अभी पढ़ने लग गया हूँ, सर्दी की वजह से मस्जिद नहीं जा सकता, लेकिन फिर भी मेरी पूरी कोशिश होती है। आप भी कोशिश करें, नमाज पढ़ने की कोशिश करें। कारोबार बुर्ज कौस वालों का डाउन जा रहा है, जो कारोबार करते हैं। कारोबारी फैसले करते वक्त बहुत एहतियात करो कौस बुर्ज वाले, कहीं कारोबारी फैसला आपको लेना डूबे। कारोबारी इतबार भी किसी पर मत करना, किसी को चेक स्टाम्प देने की कोशिश ना करना। आपके दोस्त अहबाब इस बुरी घड़ी में आपका साथ दे रहे हैं, आपको जो साबिक़ा आपने इन्वेस्ट कर रखी है उसको कारोबारी फायदे देने की आपको कोशिश करेंगे। आपकी ख्वाहिशात दिल पूरी करने की वो भी पूरी होती हुई नजर आती हैं। घर की ताइशात की सामान आप लेते नजर आते हैं, जैसे कोई लग्जरी चीजें होती हैं। आपके खुफिया दुश्मन आपके पीछे पड़े हैं बुर्ज कौस वालों, मेरे भी वो पीछे पड़े होंगे, मुझे भी पता है मेरे दुश्मनों का, वो मेरे कौस बुर्ज वालों के पीछे पड़े होंगे। अगर आप गैर मुल्क हैं तो आपको बगैर साजिश वतन वापस कर सकते हैं। इसके अलावा
آپ کے اخراجات بڑھ جائیں گے، آپ پر سایہ، جادو اور نظرات کے اثرات آپ پر آ سکتے ہیں۔ اگر آپ مضبوط ہیں تو پھر آپ کو کچھ نہیں ہوگا۔ اگر آپ کمزور ہیں وہ جو ہے نا بہت احتیاط کریں۔ جو مضبوط ہیں اللہ تعالیٰ ان پر نظرات کم اثر کرتی ہیں۔ یا آپ ہو سکے تو کوس برج والے، یہ کلی نہیں ہوتی، کلی، اس کی جو موبائل والے ٹانکا لگاتے ہیں، اس کی ایک یہاں رنگ لا ڈال دو، آپ کو نظر نہیں لگے گی۔ اب آگے چلتے ہیں برج جدی کی طرف۔ برج جدی والوں، آپ کی شخصیت ٹاپ پر رہے گی، آپ پر لوگ آپ کے دیوانے نظر آتے ہیں، شخصیت حیثیت اجاگر رہے گی۔ اس کے بعد آپ کے ذرائع آمدنی زبردست ہیں، دولت کی آمد ہی آمد ہے، ہر طرف سے آپ کو کوئی مفت رقم بھی آپ کو مل سکتی ہے، کوئی گڑی پڑی رقم بھی مل سکتی ہے۔ جدی برج والوں کی قسمت بلند ہو رہی ہے۔ اس کے بعد ان کے عزیز رشتہ دار، سسرالی رشتہ دار ان کا ناک میں دم کر دیں گے۔ جدی برج والے ہوشیار رہو، آپ کے حادثے کا خطرہ ہے، غیر ضروری سفروں سے دور رہو 17 جنوری سے 23 جنوری تک۔ خاندان میں لڑائی جھگڑا رہا ہے، آپ کی سواری تباہ ہو سکتی ہے، چوری ہو سکتی ہے، نئی سواری کا حصول ممکن نہیں۔ زمین جائیداد میں اگر آپ نے کوئی پیسہ انویسٹ کیا تو نقصان ہوگا۔ برج جدی والوں کی حاملہ خواتین کو کوئی خطرہ نہیں، زچہ بچہ محفوظ ہے، بے اولاد کو اولاد ہو سکتی ہے، آپ کی منگنی ہو سکتی ہے، آپ کی محبت آپ کا ساتھ دے رہی ہے اور آپ کی قسمت بلند ہو رہی ہے۔ پرائز بانڈ 60 جوان دادا کے اکاؤنٹ میں ٹھوک کر حصہ دو برج جدی والوں۔ آپ پرائز بانڈ لیں تو آپ کی نکل سکتا ہے انعام۔ بیمار ہو سکتے ہیں جدی برج والے، سر درد، آدھے سر کا درد، اعصابی دماغی امراض آ سکتے ہیں ان کو۔ حکام بالا افسران اعلیٰ ناراض ہوں گے تو کاروباری ترقی روک سکتی ہے، سرکاری نوکری کا ملنا ممکن نہیں۔ میاں بیوی کے درمیان تعلقات درست رہیں گے، میاں بیوی میں محبت کی فضا قائم رہے گی، شراکتی کاروباری دوست ساتھ دیں گے، شراکتی کاروبار میں فائدہ ہوگا اور کئی ایک شراکتی معاہدات آپ کے طے پا جائیں گے۔ زندگی پر سائے موت کے سائے جو ہے نا وہ جو ہے نا آپ پر منڈلا سکتے ہیں، موت کے بعد سر پر آ رہے ہیں۔ زندگی کے بارے میں 60 جوان دادا کے کاموں سے دور رہو، آپ کی کوئی رقم ڈوب سکتی ہے، قرض کا آپ کا ناک میں دم کر دیں گے، قرضے کی وصولی ادائیگی میں نقصان ہوگا، قرض آپ کے لیے مر ثابت ہوگا، بے گناہ قید ہو سکتے ہیں، آپ پر FIR آ سکتی ہے، وراثت انشورنس کے کیس آپ کے لیے سر درد بن سکتے ہیں۔ بیرون ملک جانے کے راستے بند ہیں، ماں کی صحت خراب ہو سکتی ہے، مذہب سے دور ہو سکتے ہو، اور اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے والے، مقابلے کا امتحان دینے والے لڑکے نہ فیل ہو سکتے ہیں، ناکام ہو سکتے ہیں، اپنے فرائض منصبے پر توجہ دیں۔ کاروبار زبردست رہے گا، جدی برج والوں کا ٹاپ پر ٹاپ رہے گا۔ آپ بھی جو ہے نا جو کاروباری فیصلے وہ کر سکتے ہیں، نیا کاروبار کر سکتے ہیں، جاری کاروبار میں سرمایہ لگا سکتے ہیں، کاروباری کوئی بھی کام وہ کر سکتے ہیں۔ لیکن دوست آپ کے جو ہے نا کھو پکو دوست ہیں، وہ آپ کے ساتھ دشمنی کر رہے ہیں، اس لیے ان کا احتیاط کریں۔ اس کے علاوہ آپ کی خواہشات دل پوری نہ ہوں گی اور کاروباری فائدے روک سکتے ہیں، وہ کاروبار جو آپ نے ماضی میں انویسٹ کر رکھا ہے۔ خفیہ دشمن آپ کے ساتھ سازشیں کر رہے ہیں، آپ کے خلاف کوئی کارروائی کریں گے، ہوشیار رہو، ان کی سازشیں چالوں کو سمجھو۔ بیرون ملک ہیں تو ان دشمنوں کی سازشوں کو سمجھو، وہ آپ کو وطن واپس کر دیں گے۔ آپ کے اخراجات بڑھ سکتے ہیں، سائے جادو کے اثرات آ سکتے ہیں۔ چلیے چلتے ہیں ہم برج دلو کی طرف۔ کیسا رہے گا برج دلو والوں کا یہ ہفتہ 17 جنوری سے 23 جنوری تک؟ برج دلو والوں کی شخصیت حیثیت اجاگر رہے گی، لوگ ان کے گرویدہ رہیں گے، جیو جینے دو کہ ویسے یہ کال ہیں، یہ آلستہ کے معاشرتی فرد بنتے نظر آتے ہیں۔ ان کی دولت کا نقصان ہو سکتا ہے، اس لیے دولت ساتھ لے کر نہ چلیں ورنہ چوری ڈاکہ یا گر سکتی ہے۔ ان کے عزیز رشتہ دار، سسرال رشتہ دار، بہن بھائی ان کا ناک میں دم کر دیں گے اور سفر میں ان کے حادثے کا خطرہ ہے، اس لیے احتیاط کریں دلو برج والے۔ ان کے خاندان میں اتفاق ہوگا، ان کی نئی سواری کا حصول ممکن ہے، اگر سواری گم ہوئی تو وہ وصول ہوگی، اور زمین جائیداد کی خرید و فروخت ان کے لیے مناسب اور موافق ثابت ہوگی۔ آپ یہ کرائے کے مقام سے اپنے ذاتی گھر میں آ سکتے ہیں۔ دلو برج والوں کی عورتوں کو خطرہ ہے، وہ جو حاملہ ہیں، بچہ کو خطرہ ہے، جوان اولاد کے مسائل آپ کے لیے سردرد بن سکتے ہیں، اور اس لیے آپ جو ہے نا کہ قسمت روٹ سکتی ہے آپ سے، اور آپ کی منگنی بھی ٹوٹ سکتی ہے، اس لیے ان منصوبات میں آپ احتیاط کریں۔ دلو برج والے بیمار تھے، اپینڈکس کی بیماری، پیٹ کا درد، یہ وغیرہ ایسے ان کو آتا ہے، معدے کی خرابی، اختلاج قلب، دل دھڑکنا، سانس پھول جانا، صحت یاب ہوں گے، اور ان کی ملازمتی ترقی ہوگی، ان کو سرکاری نوکری ملتی نظر آتی ہے۔ لیکن ان کے میاں بیوی کے درمیان تعلقات لڑائی جھگڑوں کی طرف جا رہے ہیں، میاں بیوی کے تعلقات میں شکوک و شبہات نہ کرنا ورنہ طلاق جدائی ہو سکتی ہے۔ شراکتی کاروبار بھی آپ کے علیحدہ ہو سکتے ہیں۔ زندگی پر چاہے موت کے بعد منڈلا رہے ہیں دلو برج والوں پر، اس لیے زندگی کے بارے میں کوئی شرط نہیں لگانی، آپ کی کوئی رقم ڈوب سکتی ہے، آپ قرضے میں ڈوب سکتے ہیں،
आप बेगुनाह कैद हो सकते हैं, FIR भी आप पर लग सकती है। एहतियात करें, किसी कौल फैल तहरीर तकरीर में एहतियात करें। कोई आ जाए झगड़ा तो ले देकर दफा करना, अपने खिलाफ मुकदमात ना आने देना। बैरून मुल्क भी जाने के रास्ते अपना जो है ना जिल्लू बुर्ज वालों के अपना जो है ना खुले हैं। बैरून मुल्क जाने के रास्ते खुले हैं। बैरून मुल्क IT का कारोबार करने वाले टॉप पर जा रहे हैं। मुकाबले का इम्तिहान देने वाले, अल तलीम हासिल करने वाले लड़के भी कामयाब नजर आते हैं। माँ की सेहत दुरुस्त होगी, मजहब में दिलचस्पी होगी और हज ज़ियारत पर भी आप जा सकते हैं। कारोबार आपका डाउन जा रहा है, इसलिए कारोबारी फैसले सोच समझ कर करें। कारोबारी लेन देन भी सोच समझ कर करें। कारोबारी एतबार किसी पर न करें और गलत माल की खरीदारी आपको जहर की हवादी खा सकती है। दिलो बोझ वाले होशियार रहो, कारोबार का किसी पर एतबार नहीं करना। आपके दोस्त आपको धोखा दे रहे हैं, उनसे होशियार रहो, वो आपके कारोबारी फायदे रोक रहे हैं, खशात दिल के दरमियान रुकावट पैदा कर रहे हैं। लेकिन आपके खुफिया दुश्मन आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे। दुश्मन नाक रगड़ने दिलो बोझ वाले आप जीत जाओगे। और इसके अलावा आपके अखराजात रुक जाएंगे। साया जादू के असरात जो आपके पेट पर आ रहे थे, अपेंडिक्स होने का खतरा था, अखराज कल्ब, दिल धड़क रहा था ऐसे दिल, तो वो भी आपका दुरुस्त होने के चांस हैं। और आपके बैरून मुल्क जो इमिग्रेशन के मसाइल हैं वो भी हल होंगे। चले चलते हैं हम आखिरी बुर्ज हौत की तरफ। कैसा रहेगा बुर्ज हौत वालों की शख्सियत हैसियत 17 जनवरी से 23 जनवरी के दरमियान मुहताल से रहेगी। लोग इनको मुतनाज़ा करेंगे, मुतनाज़ा समझेंगे, इसलिए ये अपनी शख्सियत गैर का एहतियात करें। गैर नापसंदीदा जगह नापसंदीदा लोगों से ना मिले। दौलत का नुकसान आ सकता है, दौलत ज़ाय हो सकती है और गिर सकती है, चोरी हो सकती है। लेकिन अजीज रिश्तेदार, ससुराली रिश्तेदार, बहन भाई साथ दे रहे हैं। अंदरून मुल्क सफर में हादसे का कोई खतरा नहीं। खानदान में लड़ाई झगड़ा आएगा, इंतशार का शिकार होगा, आपकी सवारी तबाह हो सकती है। आप हौत बुर्ज वालों 17 जनवरी से 23 जनवरी तक आप ज़मीन जायदाद की खरीदो फरोख्त ना करें, रहने दें, वरना आपको नुकसान होगा। हौत बुर्ज वालों की हामला खवातीन को कोई खतरा नहीं, बच्चा बच्चा महफूज रहेंगे, जवान औलाद के मसाइल हल होंगे, आपकी किस्मत बुलंद रहेगी, आपकी मंगनी हो जाएगी, आपकी मोहब्बत आपका बहुत साथ दे रही है, प्यार से प्यार दे रही है आपको। बीमार हो सकते हैं हौत बुर्ज वाले, एहतियात करो, आपकी नौकरी जा सकती है, फ़राइज़ मनसिबी पर तवज्जो दो, आपकी सरकारी नौकरी की तरक्की रोक सकती है। मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई झगड़ा आ सकता है, मियाँ बीवी के दरमियान शकूक व शुबात ना करें, वरना लड़ाई झगड़ा आकर तलाक हो सकती है। शराकती कारोबार भी अलहदा हो सकते हैं, शराकती कारोबारी मुआहदात में नुकसान होगा। आप पर छाए जिंदगी पर छाए मौत के बादल हट जाएंगे, जिंदगी फले फूलेगी। इसके अलावा आपके कर्ज से निजात मिलेगी, कर्जा की वसूली अदायगी आसान होगी। इसके अलावा आपके इंश्योरेंस और विरासत के मुकदमात आपके हक में होंगे। बेगुनाह कह दें तो रिहाई मिलेगी, FIR है तो वो भी खत्म हो जाएगी। लेकिन बैरून मुल्क जाने के रास्ते आपके बंद हैं। माँ की सेहत खराब हो सकती है, आला तालीम और मुकाबले का इम्तिहान देने वाले लड़के नाकाम हो सकते हैं, आला कानूनी उलझनों में उलझ जाओगे। तो इसलिए कानूनी उलझन में उलझने से पहले आप जो है ना बहुत एहतियात करें। कारोबार नीचे जा रहा है, इसलिए कारोबारी फैसले सोच समझ कर करें, कारोबारी एतबार किसी पर ना करें। इस हफ्ते आपके दोस्तों अहबाब इस मुश्किल घड़ी में शीशा पलाई दीवार की तरह आपके साथ खड़े हैं। दोस्तों पर एतबार करना, उनसे वो धोखा नहीं देंगे हौत बुर्ज वालों, वो आपका साथ दे रहे हैं। आपके कमजोर बुर्ज का आपके ताकतवर दोस्त साथ दे रहे हैं। आपकी ख्वाहिशात दिल पूरी होंगी और आपके कारोबारी फायदे जो माजी में आपने इन्वेस्ट करके फायदा मिलेगा। आपके खुफिया दुश्मन दफा होंगे, आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते, हालांकि आपका मासूम बुर्ज है हौत बुर्ज। आपके अखराजात कंट्रोल होंगे। अगर बैरून मुल्क हैं तो आपके एमिग्रेशन के मसाइल हल होंगे। दुश्मन जितनी साजिशें करें, जो कुछ करें, आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते, आपके मसाइल हल होंगे और आप पर साया जादू के असरात खत्म होंगे। आखिर में मैं आपको दुआ दूंगा कि या अल्लाह हर मुसलमान की खैर और हर का भला, या अल्लाह रसूल अल्लाह के सदके हर एक को सियत कामिला अता फरमा, या अल्लाह रसूल अल्लाह के सदके हर एक को रिज़्क़ सालिहा अता फरमा, या अल्लाह रसूलुल्लाह के सदके हर एक बंदे को औलाद नरीना और सालिहा औलाद अता फरमा, या अल्लाह हर मुसलमान को औलाद से आंखों की ठंडक नसीब अता फरमा, मरीजों को शफा अता फरमा, या अल्लाह जो हम मांग रहे हैं वो हमें दे दे, जो नहीं मांग रहे बिन मांगे अता फरमा दे रसूलुल्लाह के सदके। इंशाअल्लाह अगर कोई चाहता है कि उन पर ये रिजते ना आए और उनकी फरहाई फरा मिले, तो वो 5 सदके मिलाकर हर रोज करें। दाल मसरी, दाल मूंगी, बाजरा, सूरजमुखी, चावल टोटा मिलाकर सदका करें। मुझे हैरान है कि मैं सदके बताता हूं और एक बंदा मुझे कहता है मिस्टर दाल मूंगी। अभी उसे देखो कि मैं उसे दाल मूंगी नजर आता हूं, ठीक है ना। एक हट्टा कट्टा 6 फुट कई इंच का बंदा उसे दाल मूंगी नजर आती है। भाई आओ फिर मुझे पका कर खाओ,
یہ ویسے میں بھی مذاق کر رہا ہوں، اس نے بھی شاید مذاق کی ہو، تو یہ صدقے دے کر آپ ان سے نجات حاصل کر سکے. اگر کوئی چاہتا ہے کہ کوئی وہ وظائف کرے تو صبح کی نماز کے بعد ہفتے والے دن یا غنی 1060 بار، اتوار والے دن یا فتح 499 مرتبہ، سوموار والے دن یا لطیف 129 بار، منگل والے دن یا قابل 903 بار، بدھ والے دن یا متعال 541 بار، جمعرات والے دن یا رضا کو 308 بار، جمعہ والے دن یا نور 256 بار پڑھنے سے آپ پر آنے والی تمام رکتیں، بندشیں، رکاوٹیں، التوا اور تاخیر رک جائے گی. آپ ایک بار کر کے تو دیکھیں نا. انشاءاللہ تعالی جلد اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گے. انشاءاللہ اللہ آتی حیات انشاءاللہ تعالی حاضر بعد صلاۃ الفجر بکرہ انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.